अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला जिनके एहसानात हमारे ऊपर भरे पड़े हैं, उनके एहसान इतने हैं हर लम्हा हर सेकंड कि हम अगर पूरी ज़िंदगी तस्बीह व अज़कार और सजदे में गुजार देंगे फिर भी उसके एहसानात के बदले नहीं चुका सकते। कोई इंसान अगर हमारे साथ ज़िंदगी में एक मरतबा कोई एहसान कर देता है, कोई भलाई कर देता है, तो ज़िंदगी भर हम उसे याद रखते हैं और उसकी कद्र करते हैं। अगर उनसे हमारे ताल्लुक़ से कोई गलती भी हो जाए तो हम उनको माफ़ कर देते हैं कि चलो इनका एहसान हमारे ऊपर है, इनकी बदौलत हम किसी अच्छाई को हासिल कर लिए हैं या इनकी बदौलत किसी बुराई से हम बच गए हैं, कोई नुकसान से हम बच गए हैं, तो उनका एहसान को याद रखते हैं। और अल्लाह ताला क्या इसका हक़दार नहीं है? क्या अल्लाह ताला का फ़रीज़ा हम पर यह नहीं है कि हम अल्लाह के एहसान को भी उसी तरीके से बजा लाएँ? असवद इब्न यज़ीद इबादत में बहुत ज़्यादा मेहनत करते थे और रोज़े रखते थे, यहाँ तक कि पीले हो जाते थे। जब जागने का वक्त करीब आया तो रोने लगे। पूछा गया क्यों रो रहे हो? तो जवाब में दिया कि मैं परेशान क्यों ना हूँ, अल्लाह की कसम अगर मुझे माफ़ी मिल गई भी तो मुझको फ़िक्रमंद करती है कि अब मैं अल्लाह से तो हया करूँ। आदमी का छोटे से छोटा गुनाह माफ़ कर दिया जाता है, लेकिन वो हमेशा अल्लाह से शर्मिंदा रहता है। मुसलमान का जब असवद इब्न यज़ीद उनकी इतनी इबादतों के बावजूद भी वो रोते रहते थे, और रोने की वजह क्या है कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे गुनाहों को माफ़ भी कर दिया तो क्या मुझे शर्म नहीं आनी चाहिए कि मैं अल्लाह ताला के इतने गफ़ूर और रहीम होने के बावजूद, अल्लाह ताला के मुझसे इतनी ज़्यादा मोहब्बत करने के बावजूद भी मैंने कैसे उस गुनाह को कर लिया। मुसलमानों का ये एहसास कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके साथ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से नाफरमानियों पर हया करना, और क्योंकि अल्लाह देख रहा है, उसको हमेशा एक अमल निगरानी का एहसास पैदा करता है और ऐसा अमल इख्तियार करने पर उभारता है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की मर्ज़ी के मुताबिक हो। हमें हया उस वक्त भी होनी चाहिए जब एक बड़े सहरा और जंगल में हो या अपने घर के अंदर तन्हाई में हो, उस वक्त भी अल्लाह की ये खशियत हमारे अंदर होनी चाहिए कि कोई देखे ना देखे, खुदा तो देखता होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन देख रहा है हमें। आज कल के इस दौर में सीसीटीवी है और इंसान इससे पहले के ज़माने में जब सीसीटीवी ईजाद नहीं हुआ था तो इंसान कोई गुनाह करने से बसा औक़ात नहीं डरता था, लेकिन अब कहीं पर कोई गुनाह जब वो कर रहा होता है या किसी तरह की हंसी मजाक ही कर रहा होता है जो नाज़ेबा होते हैं या लोग देखकर उन हंसेंगे मजाक उड़ाएंगे, तो वो उस काम के अंजाम देने से पहले डर रहा होता है और अपने इर्द गिर्द देख रहा होता है कि कहीं यहाँ पर कैमरे तो नहीं लगे हुए हैं। लेकिन ए मेरे हाज़रीन किराम, ए मेरे नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला की जो नज़र है वो हज़ारों लाखों कैमरे से भी ज़्यादा मजबूत ताकतवर है, और उनके अंदर जो महफूज रखने की सलाहियत है वो दुनिया के जितने भी महफूज रखने के ज़राए हैं उन सब से कई गुना कई लाखों गुना बड़े हैं और मजबूत हैं, और उनकी क्वालिटी भी कोई कम नहीं है। अगर अल्लाह ताला चाहे तो उस दिन की तमाम चीज़ों को मंजरनामे को वैसे ही हूबहू रख दे जैसे आज हो रहा है, वैसे ही हम लोग उस चीज़ों को अपने सामने होता हुआ देखेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन देख रहा होता है हमको, इसीलिए हमें उन अमल को करने से पहले डरने की ज़रूरत होती है। और इसी बात का सबूत हमें इससे भी मिलता है कि जब हातिम अल-असम से पूछा गया कि आपका इल्म किस बात पर मबनी है, तब उन्होंने जवाब दिया 4 चीज़ों पर, वो फ़र्ज़ जिसको मेरे अलावा कोई अदा नहीं कर सकता है। पहली चीज़ वो है, तो जब मैं मशगूल रहता हूँ तो अपने फ़राइज़ के अंजाम दही में मशगूल रहता हूँ, और मुझे बखूबी इल्म है कि मेरे रिज़्क़ दूसरे नंबर पर मेरे रिज़्क़ कोई और नहीं ले सकता है, और मुझे इस बात पर यकीन है और बखूबी मुझे इल्म है इस बात की कि अल्लाह से एक लम्हा के लिए भी कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है। लिहाजा मैं इस बात से हया करता हूँ और मैं जानता हूँ कि मौत का एक वक्त है जो मेरे पास जल्दी आ रहा है, तो मैं भी जल्दी कर रहा हूँ। एक फ़राइज़ है, सबसे पहले नंबर पे एक फ़र्ज़ है जिसको अगर हम अल्लाह के लिए अदा नहीं कर रहे हैं तो कोई दूसरा मेरी जगह पर अदा नहीं कर सकता है उसको। मसलन नमाज है और इस जैसे जो दीगर फ़राइज़ हैं,
اگر ہم وہ اس کو ادا نہیں کرتے ہیں تو دوسرے لوگ اس کو ادا نہیں کر پائیں گے۔ اور اسی طریقے سے رزق جو اللہ نے مقدر کر دیا ہے تو اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جو مقدر کر دیا ہے آپ جہاں کہیں بھی رہیں گے اللہ تعالیٰ اسے پہنچائے گا آپ تک۔ اور اس کے لیے انسان اسی رزق کے لیے اپنے ایمان کو کھو دیتا ہے، اللہ کے سے حیا کو کھو دیتا ہے کہ چلو آج ایک لقمہ حرام کا مل رہا ہے تو کھا لیتے ہیں، یا ہم اس کو نہیں کھائیں گے تو زندہ نہیں رہ پائیں گے، ہمارا گزارا نہیں چل پائے گا، تو وہ انسان جو ہے دھوکے میں رہتا ہے کہ وہ رزق اس کو نہیں ملنی تھی۔ جب وہ صبر کرتا تو یقیناً وہ حلال طریقے سے، اگر اس کو لکھ دیا ہے اللہ نے مقدر میں تو اسے مل کر رہتی، لیکن اس نے جلدی بازی کی اور اس کو حلال طریقے سے نہیں کھا کر حرام طریقے سے کیا۔ اور اسی طریقے سے اس بات کا بھی ان کے اندر پورا علم ہے کہ اللہ سے ایک لمحہ کے لیے بھی کچھ چھپا ہوا نہیں ہے، جو کچھ بھی ہم کر رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اور آخری چیز بتایا کہ موت تو آنی ہی ہے، موت تو برحق ہی ہے اور بہت جلدی تیزی سے میرے قریب آ رہی ہے، جو میرے ایک سیکنڈ گزر رہی ہو، یا ایک منٹ، یا ایک گھنٹہ، یا ایک دن، یا ایک ہفتہ، یا ایک مہینے، یا ایک سال، جو یہ بڑھتے جا رہے ہیں تو موت ہمارے پاس آتا جا رہا ہے، اور اس موت کو گلے لگانا ہی ہے تو ہم بھی اس کی طرف جلدی بڑھ جاتے ہیں۔ یہ چیز انسان کو اطمینان دلانے کے لیے کافی ہے، انسان کے اندر سے بے چینی کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے، اگر انسان ان چار چیزوں کو اپنے اندر بسا لے اور اسی میں مشغول ہو جائے تو پھر اسے اور بھی زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی لیے انسان کی توجہ جو ہے بھٹک جب جاتی ہے، انسان جس کو ہم فوکس کہتے ہیں، جو صحیح چیز پر فوکس نہ ہو کر اگر غلط جگہ پر فوکس چلی جاتی ہے تو انسان اس وقت پریشان ہو جاتا ہے۔ آج ہماری ترجیحات، ہم جو زندگی میں ترجیح دیتے، پرائیورٹی دیتے ہیں، بہت ساری ایسی چیز ہوتی ہے جو ضروری نہیں ہوتے، غیر ضروری ہوتے ہیں، اس کو پہلے نمبر پر رکھتے ہیں اور اس کے پیچھے لگ کر ہم پریشان ہو جاتے ہیں، اور اس کے ہونے کی وجہ سے، اس میں لگنے کی وجہ سے بہت سارے ضروری چیزیں جو ہے اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، وہ ہم سے کھو جاتی ہیں اور جدا ہو جاتی ہیں۔ تو جب تاریکی میں کوئی گناہ کرے اور نفس شرکشی کی دعوت دیتا ہے تو تمہیں اللہ رب العالمین کے دیکھنے سے شرم کرنا چاہیے، اور اپنے نفس کو بتا دو کہ جس ذات نے مجھے پیدا کیا وہ مجھے دیکھ رہی ہے۔ شاعر نے کہا تھا یہ کہ تم تاریکی میں بھی کوئی گناہ کر رہے ہو تو تم اپنے نفس کو سمجھاؤ کہ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے وہی تمہیں جانتا ہے۔ اور ایک روایت میں کہ یوم عرفہ کے دن جب کہ سب لوگ دعا مانگ رہے تھے تو وہ نیل کو دیکھا کہ وہ رو رہے ہیں، اور ایسے رو رہے تھے جسے وہ عورت روتی ہے جن کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہو۔ یہاں تک کہ جب سورج غروب ہونے لگا تو انہوں نے اپنی داڑھی کو پکڑ لیا اور اپنے سر آسمان کی طرف اٹھا لیا اور کہا کہ تیرا کیا برا ہوگا اگر تو مجھے بخش دے، پھر لوگوں کے ساتھ گھر واپس آئے۔ اس طرح روئے، ایسا کوئی انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بھی روتا ہے کیا؟ جس طریقے سے جن کے شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے وہ انسان، وہ عورت روتی ہے۔ تو یہاں پر بھی ایک چیز ہمیں سبق ملی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں ہم جتنا زیادہ روئیں، جتنا زیادہ بلبلائیں، گڑ گڑائیں، وہ کم ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے آنسوؤں کی قدر کرتا ہے، ہمارے رونے کو پسند کرتا ہے اور ہمیں محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اس لیے ہمیں بھی اس چیز کو پیدا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔